खुदा यसुम से कादर नाम है आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम महमूद मुनव्वर है और मैं इस टैबरनेकल फैमिली चर्च पाकिस्तान में बतौर पास्टर खिदमत को सरअंजाम दे रहा हूँ। और आज आप सबकी खिदमत में एक बहुत ही दिलचस्प मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ। और मेरे साथ इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए खुदा के खादम और इस टैबरनेकल फैमिली चर्च पाकिस्तान के नेशनल हेड पास्टर संजील रोगन साहब मौजूद हैं। मैं उनको वेलकम करता हूँ वीडियो में। जी पास्टर साहब, खुदा में आपकी सलामती हो। जी पादरी साहब, आपकी भी सलामती हो और हमारे नाजरीन समाइन की भी सलामती हो। जी सर, मैं सर बगैर वक्त ज़ाया किए अपने नाजरीन को मौजू से वाकिफ करवाना चाहता हूं। और ये एक तस्वीर है जो मैं सामने रखना चाहता हूँ, तो क्या आप इस पर रोशनी डालें। जी पादरी साहब, मैं इससे पहले कि इस बयान के ऊपर जो हकीम साकिब इमरान साहब ने दिया है बातचीत करूं, मैं चाहता हूं कि छोटा सा तारुफ हकीम साहब का करवा दूं। हकीम साकिब इमरान साहब पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने मसीही उलमा कराम के साथ तकरीबन 70 के लगभग मुनाजरे किए हैं और ये बहुत बड़े मनाजर हैं। और इसी के साथ साथ ये मुस्लिम मसीही मुकालमा फोरम के चेयरमैन भी हैं। और इनका ये बयान मैं तमाम तर मसीही उलमा कराम को बताना चाहता हूं और तमाम तर मसीही जो तकाबले अदयान के तुलबा व तलबात हैं उनको भी बताना चाहता हूं कि ये तारीखी बयान है, क्योंकि हकीम साकिब इमरान साहब हैं वो शख्सियत जिन्होंने 70 मुनाजरे कर रखे हैं मसीहियों के साथ। और इनके जब आप 70 मुनाजरे देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि 70 मुनाजरों के अंदर ये बार बार यही राग अलापते रहे हैं या दावा करते रहे हैं कि खुदामद यसू अल मसीह हमारे आका, हमारे उस्ताद, हमारे रब्बी, मसीहियों के खुदावंद वो सलीब पर नहीं मारे गए, वो सलीब पर नहीं चढ़े, उन्हें यहूदियों ने कत्ल नहीं किया, यानी उन्होंने कफारा नहीं दिया। लेकिन ये बयान जो उन्होंने गुज़श्ता दिनों के अंदर दिया है, मैं ये समझता हूं कि जो मसीही आलम है, यानी मसीही दुनिया में रहने वाले तमाम तर जितने भी मसीही हैं उनकी फतह जो है हो गई है। क्यों फतह हो गई है? क्योंकि हकीम साकिब इमरान साहब ने मान लिया है। हकीम साकिब इमरान साहब, मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि आपने सच को कबूल कर लिया है। और इसी के साथ मैं मसीही उलमा कराम को भी मुबारकबाद देता हूं कि हकीम साकिब इमरान साहब ने खुदावंद यसू अल मसीह के कफारा को कबूल कर लिया है, उनकी मौत को कबूल कर लिया है, सच को मान लिया है कि खुदावंद मसीह सलीब के ऊपर मारे गए थे। हमारा ये कहना है ना कि उन्होंने कफारा दिया था, लेकिन इनके नजदीक वो मारे गए थे, कत्ल किए गए थे। ठीक है, तो हकीम साहब ने ये मान लिया है, मैं उनका शुक्रगुजार हूं। और तमाम तर मसीही तकाबले अदयान के तुलबा तलबात को भी मुबारकबाद हो, मुबारकबाद देता हूं, मुबारक हो कि हकीम साहब ने सच को तस्लीम कर लिया है। अब मैं बात करता हूं अपने अगले नुक्ता के ऊपर, और वो मेरा नुक्ता ये है कि हकीम साकिब इमरान साहिब फरमा रहे हैं अपने इस बयान के अंदर कि यहूदी बड़े जालिम और ताकतवर हैं। यहूदियों ने ईसाइयों का यानी मसीहियों का खुदा मार दिया था, यानी खुदा यसू मसीह को मार दिया था। और राफजियों का कायम मकाम इमाम मार दिया, शनीद है छोटा खामनाई भी मार दिया। अब हकीम साकिब इमरान साहिब ने ये जो बात की है, ये उन्होंने मजहका खेज अंदाज में की है, यानी उन्होंने मजाक बनाया है, ये मजाक उड़ाने की कोशिश की है, जिसमें उन्होंने कबूल भी कर लिया है खुदा यसू मसीह की मौत को। और कहते हैं कि यहूदियों ने जो
मसीहियों का खुदा है वो मार दिया था। पहली बात तो ये है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो कुरान शरीफ का अल्लाह ताला है या इस्लाम का खुदा है, कुरान के अंदर वो कंफ्यूज नजर आता है, इस कदर कंफ्यूज नजर आता है कि मैं आपको बता नहीं सकता। खैर, चंद एक हकायक आपके सामने रखता हूं कि कुरान के अंदर हमें लिखा हुआ मिलता है कि यहूदियों ने साजिश की थी सैयदना यीशु मसीह को कत्ल करने की, मारने की, ठीक है। लेकिन अल्लाह ताला ने चाल चली, अल्लाह ताला ने फरेब किया और चालबाजी से क्या किया, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया और उसकी जगह किसी और को मसलूब करवा दिया। अब बात जो गौरो तलब है वो ये है कि अल्लाह ताला जो है वो कह रहे हैं कुरान के अंदर कि यहूदियों ने साजिश की थी। साजिश वाकई यहूदियों ने की थी, लेकिन इंजील जलील के मुताबिक यहूदियों ने मसीह यस्सू को कत्ल नहीं किया था। उनके पास ये इख्तियार ही नहीं था कि खुदावंद यस्सू अल मसीह को वो सलीब चढ़ाते। हाँ, सरदार काहिन ने फतवा जरूर दिया था और खुदावंद यस्सू अल मसीह की जो है कई पेशियां भी हुई, ठीक है। और देखें, किताबे मुकद्दस के अंदर इंजील जलील के अंदर हमें लिखा हुआ मिलता है कि खुदावंद यस्सू अल मसीह को कत्ल करवाया गया रूमियों के हाथों। जरूर साजिश की थी यहूदियों ने, लेकिन कत्ल करवाया था, लेकिन कत्ल किया नहीं था। उनके पास उस वक्त के जमाना के अंदर ये अथॉरिटी ही नहीं थी, इख्तियार ही नहीं था। रूमियों ने खुदावंद मसीह को कत्ल किया था, रूमियों ने खुदावंद यस्सू अल मसीह को सलीब के ऊपर चढ़ाया था, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि डायरेक्ट यहूदियों ने कत्ल नहीं किया, इनडायरेक्ट उन्होंने ये काम किया था, लेकिन हकायक ये बताते हैं कि रूमियों ने खुदावंद यस्सू अल मसीह को सलीब चढ़ाया था। और यहां पर हमें अल्लाह ताला जो है वो कंफ्यूज नजर आते हैं कुरान शरीफ के अंदर, क्योंकि हमारा ये ईमान है, किताब मुकद्दस का ये फरमान है कि सैयदना यस्सू अल मसीह जो हैं उन्हें सलीब के ऊपर चढ़ाया था रूमियों ने। और कुरान का अल्लाह कहता है नहीं, जो है सैयदना यस्सू अल मसीह उसे यहूदियों ने कत्ल किया था। अब हकीम साहब भी कंफ्यूज हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि यहूदियों ने खुदावंद मसीह को कत्ल किया था। चलें, आप ऐसा ही मान लें, क्योंकि आपने असल बात को तो मानना नहीं है, ऐसे ही मान लें, ऐसे ही हकायक को तस्लीम कर लें, जैसे आप खुश हैं वैसे खुश हो जाएं, लेकिन आगे बढ़े मेरे साथ। ये जो आज का वीडियो बयान है ना, बड़ा मजेदार होने वाला है पादरी साहब। और इन्होंने कहा है कि यहूदी बड़े जालिम हैं, वाकई वो बड़े जालिम हैं। उन्होंने जो है जो मसीहियों का कहते हैं खुदा मार दिया। फिर कहते हैं यहूदियों ने जो जालिम हैं राफजियों का यानी शियों का इमाम मार दिया। अब मैं एक बहुत बड़ा नुक्ता उठाने जा रहा हूं, बहुत बड़े इंकशाफ करने जा रहा हूं। अब हकीम साहब को मैं ये कहूंगा कि मेरी वीडियो के जवाब में कोई वीडियो बयान जरूर जारी कीजिएगा अगर हिम्मत हुई तो। यहूदियों ने मार दिया खुदावंद मसीह को, इमाम को मार दिया। अब देखते हैं कि जो अंबिया के इमाम बनते फिरते हैं, जिन्हें ये अंबिया का इमाम मानते हैं, उसको किसने मारा था? जरा पादरी साहिब हकायक को जरा सामने लाएं ताकि हकीम साकिब इमरान साहब के तबक जो हैं, जो 14 तबक हैं, वो रोशन हो सके। और सही बुखारी 26:17 में लिखा हुआ है कि एक यहूदी औरत
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں زہر ملا ہوا بکری کا گوشت لائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کچھ کھایا لیکن فوراً ہی فرمایا کہ اس میں زہر پڑا ہوا ہے. پھر جب اسے لایا گیا اور اس نے زہر ڈالنے کا اقرار بھی کر لیا تو کہا گیا کہ کیوں نہ اسے قتل کر دیا جائے. صحابہ نے کہا کہ اس نے یہ شیطانی کام کیا ہے, نبی پاک اسے قتل کر دینا چاہیے. تو پیغمبر اسلام نے کہا نہیں. پھر آگے لکھا ہوا ہے اس زہر کا اثر میں نے ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تالو میں محسوس کیا. ہمیشہ جب تک وہ زندہ رہے زہر کا جو اثر ہے وہ پیغمبر اسلام کے تالو میں رہا. اب مزید حدیث شریف کا مطالعہ کرتے ہیں. 31-69 صحیح بخاری میں لکھا ہوا ہے, عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں اگر میں 7 مرتبہ حلف اٹھاؤں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قتل کیے گئے تھے تو یہ میرے لیے زیادہ پسندیدہ ہے. اب ابن مسعود یہ کہہ رہے ہیں کہ پیغمبر اسلام کے حوالہ سے اگر میں 7 بار حلف اٹھاؤں تو یہ میرے نزدیک پسندیدہ ہوگا کہ پیغمبر اسلام کو قتل کیا گیا تھا. حکیم صاحب ذرا کان اٹھائیں, اب کان کھول کر سنیں. اب یہ آپ کی کتابیں کہہ رہی ہیں, آپ کی حدیثیں بیان کر رہی ہیں کہ آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ یہودی بڑے ظالم ہیں, انہوں نے مسیحیوں کا خدا مار دیا, رافضیوں کا امام مار دیا, لیکن جو انبیاء کے امام ہیں آپ کے نزدیک, ہمارے نزدیک تو وہ نبی بھی نہیں ہیں, آپ کے انبیاء کے امام کو مارنے والے کون تھے؟ ایک یہودی عورت نے انہیں زہر دے دیا. اور دیکھیں ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں 7 بار حلف اٹھاؤں تو میرے نزدیک یہ پسندیدہ ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیا گیا تھا. اب واقعی یہودی بڑے ظالم ہیں, یہودی بڑے طاقتور ہیں, انہوں نے حکیم صاحب کے نبی کو مار دیا تھا, نبی کو قتل کر دیا تھا. اور آگے اس حدیث میں لکھا ہوا ہے اس سے کہ میں ایک بار حلف اٹھاؤں کہ ان کو قتل نہیں کیا گیا, اور وہ اس لیے کہ اللہ نے ان کو نبی بنایا اور شہید بنایا. آپ دیکھیں ایک بار وہ اقرار کر رہے ہیں کہ ایک بار صرف میں حلف اٹھا کر یہ کہہ سکتا ہوں کہ انہیں شہید کیا گیا تھا, لیکن 7 بار حلف اٹھاؤں تو میں زیادہ پسند کروں گا یہ بات کہنا کہ انہیں شہید نہیں بلکہ قتل کیا گیا تھا. انہیں قتل کیا تھا یہودیوں نے. واقعی وہ بڑے طاقتور ہیں, واقعی وہ بڑے جو ہیں ظالم ہیں, انہوں نے مسلمانوں کا نبی مار دیا تھا. اور آگے بڑھے تو صحیح بخاری 42-49 میں لکھا ہوا ملتا ہے اسی حوالہ سے, اور یونس نے بیان کیا, ان سے زہری نے, ان سے عروہ نے بیان کیا, اور ان سے عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مرض وفات میں فرماتے تھے کہ خیبر میں زہر آلود لقمہ جو میں نے اپنے منہ میں رکھ لیا تھا اس کی تکلیف آج بھی میں محسوس کرتا ہوں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میری شارگ اس زہر کی تکلیف سے کٹ جائے گی. جی حکیم صاحب کیا کہنا ہے آپ کا؟ کیا کہنا ہے اہل اسلام سے تعلق رکھنے والے اہل مولویان کا, جتنے بھی اہل اسلام کے مناظرین ہیں ان کا, علماء مشائخ ہیں ان کا کیا کہنا ہے؟ آپ یہ تو کہتے ہیں, مذاق بناتے ہیں
اور مزاحیہ انداز میں کہتے ہیں کہ مسیحیوں کا خدا مار دیا یہودیوں نے، وہ بڑے ظالم ہیں، یہاں تو آپ کے نبی کو بھی انہوں نے مار دیا تھا. اس کے حوالہ سے کیا کہیں گے؟ کیا کچھ کہنا پسند کریں گے؟ کھولیں اپنی زبان اور کچھ بیان کریں، کچھ ہماری خدمت میں بیان کریں، اور اپنے جو آپ کے ماننے والے ہیں ان کی خدمت میں بھی کچھ بیان کریں، تاکہ ہم آپ سے رہنمائی حاصل کر سکیں. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے نزدیک، یعنی جو انجیل جلیل کا ایمان ہے، عقیدہ ہے، بلا شبہ خداوند یسوع المسیح نے کفارہ دیا اور انسانیت کی نجات کے لیے کفارہ دیا، اور کفارے کا جو تصور ہے اس کا نہ انکار قرآن کرتا ہے اور نہ ہی حدیث شریف کرتی ہے. یہ انکاری ہے مولوی. اور ہمارے نزدیک خداوند یسوع المسیح ہماری نجات کے لیے مرے، یہ کوئی مضحکہ خیز بات نہیں ہے، بلکہ یہ صداقت ہے، سچائی ہے. لیکن جو یہ کہتے ہیں کہ ہم فنے خان ہیں، ہمارے نبی نبیوں کے امام ہیں، ان کے نبی کے ساتھ یہودیوں نے کیا کیا، میں نے آپ کے سامنے حقائق رکھ دیے ہیں. میں ایمان رکھتا ہوں. میں ایک کویسچن کرنا چاہتا ہوں، ایک چیز جو میرے ذہن میں بھی آئی. جی آپ نے کفارہ کے حوالے سے بات کی. جی تو جب یہ معاملہ آتا ہے قرآن مجید میں یا قرآن شریف میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا، وہ کیا معاملات تھے؟ وہ سب ایک طرف ہے، کس طرح سے اٹھایا، لوگوں کو کس طرف لگایا. لیکن اگر اٹھانا ہی مقصود تھا، بچانا مقصود تھا، تو پھر دوسرے کو صلیب دینے کی کیا ضرورت تھی ان کی جگہ پہ؟ یعنی بات تو یہاں پہ بھی کفارے کی ہو رہی ہے، کسی کا فدیہ دیا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا گیا ہے اور ان کا ایک ہم شکل ہے اس کو قربان کر دیا گیا. جی اب دیکھیں، حضرت عیسیٰ کا فدیہ دیا جا رہا ہے. دوسرے الفاظ میں حضرت عیسیٰ کو بچانے کے لیے فدیہ دیا جا رہا ہے کسی اور کا. ہم تو یہ کہتے ہیں، ہم تو ببانگے دخل کہتے ہیں، واشگاف الفاظ میں کہتے ہیں کہ جو قرآن شریف ہے، قرآن شریف کے اندر فدیہ کا، کفارہ کا جو نظریہ ہے، تصور ہے، وہ جامعہ طریقے سے موجود ہے. یہ مانے یا نہ مانے، یہ قرآن شریف کی باتوں کو جٹلائیں یا نہ جٹلائیں، یہ الگ میٹر ہے. لیکن جو کفارہ کا عقیدہ ہے وہ قرآن شریف کے اندر سرے سے موجود ہے. تو میں ایمان رکھتا ہوں پادری صاحب، آج کا ہمارا جو مدعا تھا وہ کلیئر ہو چکا ہوگا، اور تقابل ادیان کے تمام تر مسیحی اور غیر مسیحی طلباء و طلبات نے ضرور اس سے کچھ سیکھا ہوگا. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آمین. جی بہت شکریہ پائی صاحب آپ کی گفتگو کا، آپ کے ٹائم کا. تو ناظرین، آپ جب بھی اس ویڈیو کو دیکھیں تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. خداوند آپ سب کے ساتھ. آمین.